बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, पंजाब कॉलेज में मुबैयना ज्यादती का केस, उस मामले पर मरियम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और पहिया उल्टा घुमाया है। इस हवाले से कुछ मजीद तफसीलात और कुछ मजीद इंकशाफात तो मंजर आम पर आए हैं और पंजाब हुकूमत के जो इंकशाफात हैं वो तहलका खेज है और सीएम को अगर खुद आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ रही है। इस वक्त ऑन ग्राउंड सूरत हाल क्या है, कुछ मजीद शहरों में एहतजाज हुए हैं, मुकदमात दर्ज हो रहे हैं और असल मामला, असल माजरा पंजाब हुकूमत के मुताबिक क्या है, ये डिटेल्स तो आपके सामने रखनी है। वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा आयरन लेडी और कौमी असम्बली में पीटीआई की पार्लिमानी लीडर जरताज गुल की जो बहन है, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ने और उनके बयान ने पूरी की पूरी बाजी पलटी है। पहिया अगर उल्टा घूमा है तो उसके बाद से घूमा है और उसे भी हमने डिस्कस करना है। ये सारी की सारी डिटेल्स आपके सामने रखना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये एक इशू इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर तुलबा में एक और उनके वालिदैन में एक तशवीश की लहर दौड़ा चुका है और जाहिर बात है कि इस सब के अंदर रिस्पॉन्सिबल रिपोर्टिंग जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। हमने तमाम तर कंसर्न्स आपके सामने रखे, हमने तमाम तर खदशात आपके सामने रखे और इस सब के अंदर जो वाहिद चीज है वो ये है कि हकीकत तक पहुंचना जरूरी है। अवाम का मुतालबा ये है कि ये ना हो कि पावर प्रोटेक्ट्स पावर, ये कम अज कम दिन ना देखने पड़े क्योंकि इसी एक चीज ने पाकिस्तान को असल में तबाह बर्बाद किया है। अब इस सब में मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने यहां तक कहा है कि जी जो मेरे वजीर तालीम ने पंजाब कॉलेज के उस कैंपस की रजिस्ट्रेशन मनसूख की है, उन्होंने गलत किया, जल्दबाजी में उन्होंने ये काम किया और उन्होंने फिर पंजाब कॉलेज के ओनर के हवाले से कहा कि बहुत नफीस और अच्छे इंसान है। अब यहां पर मामला क्या है, जो बयानात सामने आ रहे हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले सूरत हाल यह है नाज़रीन इकराम के तालिबा से जो मुबैना ज्यादती का मामला है, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में आज भी एहतजाज हुआ और गैर मुसद्दिका खबर वायरल करने के इल्जाम में, गैर मुसद्दिका खबर वायरल करने के इल्जाम में मुकदमात भी दर्ज होना शुरू हो चुके हैं। इवन पंजाब के छोटे छोटे शहरों से लेकर बड़े शहरों में, स्पेसिफिकली पंजाब कॉलेज के स्टूडेंट्स जो हैं, जो मैंने अपने शहर सरगोदा में भी देखा, वहां पर भी पंजाब कॉलेज के स्टूडेंट्स जो है उन्होंने एहतजाज किया, रोड्स ब्लॉक हुए और ये मामला जो है ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत तशवीशनाक बना हुआ है। निजी कॉलेज में तालबा के साथ मुबैना ज्यादती की तहकीकात जारी है और इस हवाले से पुलिस ने तालबा से मुतल्लिक गैर मुसद्दिका खबर वायरल करने पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। पुलिस ने लाहौर में तालबा से मुबैना ज्यादती के वाक़े पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। एफआईआर में कहा गया है कि सोशल मीडिया पर तालबा से मुबैना ज्यादती की खबर वायरल हुई। वाक़े की तस्दीक के लिए मुख्तलिफ तलबा और तालबात से दरियाफ्त किया गया, जबकि मुतलका लड़की और उसके वालिदैन ने वाक़े की मुकम्मल तरदीद की। एफआईआर के मुताबिक बच्ची के वालिदैन ने कहा कि बेटी 2 अक्टूबर को घर में गिरी जिससे उसको गहरी चोट आई। तालबा से मुबैना ज्यादती केस में गलत मालूमात फैलाने की छानबीन के लिए एफआईए ने 7 रुकनी कमेटी कायम कर दी है, जबकि एफआईए साइबर क्राइम ने वाक़े से मुतल्लिक 66 सोशल मीडिया अकाउंट्स की निशानदही भी कर ली है। हुक्काम के मुताबिक मुतलका कॉलेज कैंपस की प्रिंसिपल का कहना है कि सिक्योरिटी गार्ड और सीसीटीवी फुटेज जो है वो ऑलरेडी पुलिस की तहवील में है। पंजाब पुलिस ने शहरियों को वाक़े से मुतल्लिक जो मालूमात है उससे आगाह करने की हिदायत भी की है। लेकिन यहां पर मैं आपको यह बता दूं कि कॉलेज डायरेक्टर, प्रिंसिपल और प्रोफेसर के बयानात जो है वो भी सामने आ गए हैं। लाहौर के निजी कॉलेज में जो कि पंजाब कॉलेज है, पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया इसका नाम नहीं ले रहा, लेकिन ऑब्वियसली जो भी इशू है उसमें नाम लेने से मुझे नहीं लगता कि कुछ होता है। लाहौर के निजी कॉलेज यानी कि पंजाब कॉलेज में तालबा से मुबैना ज्यादती के वाक़े पर बयान देते हुए कॉलेज डायरेक्टर आगा ताहिर ने कहा कि पुलिस के पास सीसीटीवी फुटेज है वो सामने लाएं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि 12 अक्टूबर को बात नोटिस में आई तो फौरी हरकत में आए। सोशल मीडिया की मुहिम देखकर पुलिस ने हमसे राब्ता किया, सारी फुटेज पुलिस के पास है, फोरेंसिक लैब से हकाइक सामने ला सकते हैं। इन्होंने कहा कि जो लड़कियां छुट्टियों पर थीं उनसे भी राब्ते किए मगर हमें कुछ नहीं मिल सका। जो बच्चियां सोशल मीडिया पर दावा कर रही हैं वो हमें उसके घर या उसकी गली में तो लेके जाए ना उस बच्ची के। उन्होंने कहा कि जिस गार्ड की बात हो रही है वो छुट्टी पर था, उसे फोन करके बुलाया, वो इस वक्त पुलिस के पास है। पुलिस से पूछें वो सीसीटीवी वीडियो क्यों नहीं दे रहे। सिक्योरिटी गार्ड ने बच्चों को मारा ही नहीं और अगर मारा है तो फुटेज दी जाए, जबकि हुकूमत ने कॉलेज की रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी। कॉलेज प्रिंसिपल ने अपने बयान में कहा कि पार्किंग में कोई दरवाजे नहीं। हफ्ते की रात सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर हुई तो उसी दिन पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी थी। कॉलेज प्रोफेसर आरिफ ने कहा कि वजीर तालीम ने तस्दीक किए बगैर बयान कैसे दिया। सोशल मीडिया पर बयान देने वाली 98% लड़कियां हमारे इदारे की हैं ही नहीं। अब मामला यहां तक बड़ा क्लियर था
اور یہ ان کا موقف تھا. لیکن ایک صوبے کی چیف ایگزیکٹو جو ہیں وہ خود میدان میں آئی ہیں اور اس سب کے اندر وہ اس کے ڈیفنس میں اس پورے سیناریو، اس پورے انفارچونیٹ انسیڈنٹ جو کہ مبینہ آبویسلی انسیڈنٹ ہے، اس کے حوالے سے مریم نواز شریف صاحبہ نے پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں ساتھ انہوں نے زرتاج گل کی بہن کو بھی بٹھایا. وہ کیا معاملہ ہے اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مریم نواز نے ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کو دہشت گرد جماعت قرار دیتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے لاہور کے کالج میں مبینہ زیادتی کے واقعے پر انتشار پھیلانے کی کوشش کی. مریم نواز نے کہا کہ 10 اکتوبر بچی کے ساتھ مبینہ زیادتی کا واقعہ رپورٹ ہوا لیکن اس روز بچی کالج میں تھی ہی نہیں. کہا گیا کہ واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج مٹا دی گئی، پہلے جھوٹی کہانی گھڑی گئی، پھر متاثرہ بچی کی تلاش شروع کی گئی. کوئی عینی شاہد تھا ہی نہیں کیونکہ واقعہ سرے سے ہوا ہی نہیں. انہوں نے کہا کہ ہم آج تک متاثرہ بچی کی تلاش میں ہیں. جس بچی کا نام لیا جا رہا ہے وہ 2 اکتوبر سے اسپتال میں زیر علاج ہے اور جس گارڈ پر الزام ہے وہ چھٹیوں پر تھا. پولیس اسے سرگودا سے گرفتار کر کے لائی ہے، وہ گارڈ زیر تفتیش ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ پی ٹی آئی نے اس واقعے کو انتشار کے لیے استعمال کیا. ایک ایسے واقعے کو ایشو بنایا گیا جو سرے سے ہوا ہی نہیں. سوشل میڈیا کے ذریعے بچوں کو گمراہ کر کے ایک مہم چلانے کی کوشش کی گئی. بار بار احتجاج میں ناکامی کے بعد تحریک انصاف نے خطرناک منصوبہ بنایا. بچی کی والدہ نے کہا سازشی کردار کو بے نقاب کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. مریم نواز نے مزید کہا کہ ان لوگوں نے پاکستان کا جو چہرہ دنیا کو دکھانے کی کوشش کی تو یہ پاکستان صرف ہمارا نہیں آپ کا بھی ہے. متعلقہ حکام سے کہا ہے کہ اس معاملے میں جو بھی ملوث ہے اس کا تعلق میڈیا سے ہے، پی ٹی آئی سے ہے یا چودھری پرویز الہی کی جماعت سے ہے، ان سب کے خلاف فوری کریک ڈاؤن کیا جائے. اور اس میں انہوں نے کہا کہ وزیر تعلیم سے کہا کہ انہیں کالج کی رجسٹریشن معطل نہیں کرنی چاہیے تھی، کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونی چاہیے. اس واقعے میں جو ملوث ہے اسے سزا دی جائے گی. دیکھیں آپ نے اس کے اوپر تحقیقاتی کمیشن بنا دیا، پہلے تو اس بات کے اوپر بھی تحقیقات کریں کہ نہتے طلباء کو لہو لوہان کس نے کیا. اس بات کے اوپر بھی ایک کمیشن کیوں نہ بن جائے کہ طلباء جو کہ احتجاج کر رہے تھے ان کے کنسرنز کو بات چیت کے ذریعے دور کرنے کے بجائے معصوم طلباء کو کالج کی طرف سے سسپینڈ کرنے کی دھمکیاں کون لگا رہا تھا. کیا کالج کی یہ بدماشی نہیں ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کو سسپینڈ کرنے کی دھمکیاں دے رہا تھا؟ اور اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے پاس یہ ثبوت موجود ہیں، انہیں میسیجز آئے ہیں، اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس جو ہیں انہیں کالز گئی ہیں کہ آپ اپنے بچوں کو سمجھا لیں ورنہ انہیں سسپینڈ کر دیں گے. لیکن چلیں ایک سائیڈ سے آپ نے تفتیش کرنی ہے، تحقیقات کرنی ہے، کریں. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ محترمہ زرتاج گل صاحبہ کی بہن شبنم گل جو ہیں وہ بھی بیٹھی ہیں. اور اس پریس کانفرنس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا کہ میرے ساتھ تحریک انصاف کی زرتاج گل کی بہن بیٹھی ہوئی ہیں جو کالج میں پروفیسر ہیں. ان کی ایک ویڈیو بھی سامنے آئی، یہ میری مخالف جماعت سے ہیں لیکن ان کو بلا کر خود سنا تاکہ ان کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ ہو اور کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہونی چاہیے. اور مریم نواز نے کہا کہ آپ کا نام بھی آ رہا تھا، آپ بتائیں کیا یہ واقعہ ہوا؟ جب بچے احتجاج کر رہے تھے تو میں نے ان کو بولا کہ آپ کس بات پر احتجاج کر رہے ہیں. یہ انہوں نے آج سٹیٹمنٹ دی زرتاج گل کی بہن نے، تو کہتی ہیں کہ جی تو بچوں کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا. بچوں سے جب میں نے پوچھا کہ کیوں احتجاج ہو رہا ہے تو بچوں کے پاس there was no proof، یہ ان کا کہنا تھا، کسی کو بھی کچھ نہیں پتا تھا. یہ وضاحت دی زرتاج گل صاحبہ کی بہن شبنم گل نے. اور obviously اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو ہے اسے تو یہ مریم نواز شریف صاحبہ مورد الزام ٹھہرا رہی ہیں. لیکن میں آپ کو یہاں پر ایک اور چیز یہ بتا دوں کہ کل سے ہی زرتاج گل صاحبہ کی جو بہن ہے انہیں وکٹمائز پی ایم ایل این کے سوشل میڈیا کی طرف سے کیا جا رہا تھا کہ یہ ساری شرارت ان کی ہے، یہ سب کچھ ان کا کیا کرایا ہے، یہ سب کچھ ان کا کیا دھرا ہے. اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ان کی طرف سے کمیونیکیٹ لگاتار کنٹینیوسلی کی جا رہی تھیں. تو آج مریم نواز شریف صاحبہ نے انہیں جس طرح سے اپنے ساتھ ایک نجی کالج کی پروفیسر کو ایک سی ایم جو ہے وہ ساتھ بٹھا کر جو باتیں کر رہی ہیں، obviously اس سے جو چیز واضح ہوتی ہے وہ کیا میسج مریم نواز نے دینا چاہا. اور اس سب کے اندر بھی جو پی ٹی آئی فوبیا ہے اس معاملے کو کم از کم وہ پالیٹکس سے دور رکھ سکتی تھی. اور ایک چیز یاد رکھیے گا، سوشل میڈیا کوئی یہ ٹک ٹاک، کوئی یہ فیس بک، یوٹیوب، ٹویٹر، ایکس، یہ پی ٹی آئی نے نہیں بنائے، عمران خان ان کا بانی نہیں ہے. تو آپ کے اعصاب پر پی ٹی آئی اور سوشل میڈیا سوار ہے، لیکن سوشل میڈیا پر کوئی ایشو ضروری نہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ہی اسے ہوا دے. بھائی آپ کے اپنے عوامل، آپ بچوں کے اوپر جو احتجاج کیا، اصل یہ معاملہ وہاں سے اٹھا. آپ نے بچوں کے احتجاج کے اوپر جو یوز آف بروٹ فورس کیا اور وہ غلط تھا، وہ غلط ہے، وہ غلط رہے گا. باقی چیزوں کی تحقیقات کریں لیکن جو ہم نے اپنی ان نیکڈ آئی سے اپنے دیکھا ہے وہ تو ہم بتائیں گے نا. تو یہ چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں ہر اینگل سے اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے. اور بس ایک چیز جو قوم کا مطالبہ ہے کہ پاور شوڈ ناٹ پروٹیکٹ پاور، ورنہ یہی ہوتا ہے ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی ہمیشہ سے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.